بندے اج بندیاں دے کام آویں گا اگلی گل غور نہ سنیا جائے اوے بھکھیاں دے اُتے جو احسان کردا بھکھیاں دے اُتے جو احسان کردا یتیماں تے غریباں دا جو پیٹ بھردا محشر نو نبی سونا گل نال لاوے گا رب کولو جنت ضرور پاوے گا آؤ ویریو کم آیا کرو ایک دوسرے دے احساس کریا کر اپنے غریب پڑوسیاں دا اپنے محلے دا اندر یتیماں دا احساس کریا کرنا آؤ ذرا توجہ فرمایا ابھی آپ سے ہم کلام ہوتے ہیں واعظ خوش الہام حضرت مولانا بدر نصیر سلفی صاحب حفظہ اللہ تعالی محترم جناب حضرت مولانا بدر نصیر سلفی صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ جیندیاں دے دکھ ونڈیا کر جیندیاں دے دکھ ونڈیا کر نہیں ہسنا پچھوں تصویران نے جدو تیر بجے تقدیران دے اور جدو تیر بجے تقدیران دے نہیں کم آونا تدبیران دے ہر قسم دی حمد و ثنا کبریائی بڑائی مشکل کشائی یکتائی تنہائی اللہ رب العالمین دی بابرکت ذات واسطے ہے جو اکیلا اس پوری کائنات دے نظام نو چلانے والا ہے دن نو رات اندر رات نو دن اندر بدلنے والا بھی اکیلا ہے دریا سمندر ندی نالے چلانے والا اور موسمہ دے بدلنے والا بیٹے بیٹیاں عطا کرنے والا نفع نقصان دا مالک زندگی اور موت دا مالک اکیلا اللہ رب العالمین ہے انگنت لا تعداد اور بے شمار درود و سلام امام الانبیاء حبیب خدا محبوب کبریا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے صاحبو اور عزیز ساتھیو پہلی مرتبہ تواڈے نال ملاقات کا شرف نصیب ہویا ہے اللہ پاک میرے بھائی الشیخ قاری بلال مدنی صاحب دی اس محبت نو اپنی بارگاہ اندر قبول و منظور فرمائے میرے بھائیو جس دور دے وچوں میں اور تسی گزر رہے ہیں ساڈے اندر اس بات کی بڑی کمی ہو گئی ہے کہ ساڈے اندروں احساس ایثار یہ ختم ہوتا جا رہا ہے آج معاشرے دے اندر بھرا بھرا دا احساس نہیں کرتا
ਭਰਾ ਭੈਣ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਭੈਣ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਬੜੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੜੇ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਆਪਣੇ ਪਰਾਏ ਦਾ, ਮੁਹੱਲੇਦਾਰਾਂ ਦਾ, ਪੜੋਸੀਆਂ ਦਾ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦਾ, ਬਿਰਾਦਰੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ, ਸਾਡੇ ਅੰਦਰੋਂ ਅਹਿਸਾਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਈਸਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਆਪਣੀ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਏ ਲੇਕਿਨ ਆਪਣੇ ਤੋਂ बढ़ के अगले की जरूरत को पूरा कर देना, इसका नाम ईसार है वे। और कुरान पाक की जिस आयत मुबारका का कुछ हिस्सा तुहाडे सामने पढ़े है, ਇਹਦੇ अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ना उन्हां लोगों का तस्करा फरमाया कि जेड़े लोग अपनियां जरूरतां भी वेखदे ने कि सानू भी जरूरत है वे, लेकिन कोई उन्हां कोलों सवाल करने वाला आ जाए, कोई रिश्तेदार आ जाए, बिरादरी वाला आ जाए, भाई आ जाए, बहन आ जाए, कोई भी आके सवाल करे, अपनी जरूरत नहीं देखता, उन्हां दी जरूरत को पूरा करदा है, ਇਹਦਾ नाम है वे ईसार, कि अगले की जरूरत को पूरा कर देना। और इस बात का तज़किरा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ना कुरान पाक अंदर फरमाया है। और ईसार मेरे प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आज की कॉन्फ्रेंस का उन्वान है ना सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस, 11वीं सालाना हजरात प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम की सीरत दे विचों ही यह भी एक उन्वान है वे कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ईसार कैसा सी, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एहसास कैसा उम्मत के अंदर पैदा फरमाया। हजूर दुनिया ते तशरीफ नहीं लैके आए, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे आमद तो पहले ना मुआशरे के अंदर इस तरह का निजाम है सी कि कोई किसी का एहसास नहीं सी करता, किसी का कोई एहसास नहीं सी, हत्ता कि किसी ने जानवर का गोश्त खाना होए, उन्हें जानवर को सिवा नहीं करना, बल्कि जानवर की एक टंग को कट लेना या छुरी के नाल जानवर के विचों गोश्त कट लेना और वो जनाब अपना इस्तेमाल कर दे और जानवर तड़फता रहता। प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ ले आए, आपने उम्मत को आख्या ये काम नहीं करना, किसी जानवर पे भी जुल्म ते ज़ियादती नहीं करनी, उन्होंने भी एहसास करना है। हजूर अलैहिस्सलाम एक बाग के अंदर दाखिल हुए तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वेखिया एक ऊंट जिहड़ा वो दौड़िया फिरदा ते लोग तो डर के अगे अगे नसते फिरदे ने। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया की गल है? आंदे ने अल्लाह दे नबी जी ये जिहड़ा ऊंट है ना एक कटदा है, ये जनाब बंदियां नूं पै जांदा है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम करीब होए, साथी डर रहे ने ते आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ना ऊंट नाल प्यार किया, ऊंट बैठ जाता है, नबी दे कदम च बैठ के रोना लग जाता है, आंसू निकल रहे हैं। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कान लगाया, ऊंट की आवाज सुनी, आपने फरमाया इसका मालिक कौन है वे? दसे अल्लाह दे नबी जी एदा फलां अंसारी सहाबी मालिक ने बुलाया, ऊंट तेरा? आंदा जी मेरा है वे। आका फरमांदे ने ऊंट तेरियां शिकायतां कर रहे हैं, तू इहदे कोलों कम ज्यादा लेना ते इहदे कोलों जनाब कम ज्यादा लैके ते इहनूं खुराक थोड़ी देना, इहनूं चारा थोड़ा पाना। ते मेरे आका ने फरमाया जानवरां दे नाल भी जुल्म ते ज़ियादती करनी। इतना एहसास अल्लाह ने कुरान अंदर फरमाया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, सोनिया असा ने तुहानू सारे जहाना वास्ते रहमत बना के भेज दिता है। अल्लाह अल्लाह। तो आइए जरा तवज्जो फरमाया जाए, सीरतुन नबी दा एक पहलू तुहाडे सामने रखना चाहना कि मेरे पैगंबर दा ईसार कैसा है सी। अल्लाह दे प्यारे कुरान ने ऐलान फरमाया
اللہ فرماندے نے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم۔ آقا علیہ السلام عزیز علیہ مکہ آئینات میرے پیغمبر نو دوسرے دا مشقت اندر پینا میرے پیغمبر دی طبیعت تے بڑا ہی گراں گزردا ہے بڑا ہی مشقت نال گزردا ہے۔ آقا علیہ السلام نا امت دا احساس رکھن والے امت دے واسطے میرے پیغمبر علیہ السلام کس قدر حریص بن کے آئے کس قدر احسان کرنے والے بن کے آئے۔ آقا علیہ السلام نا اس طرح سفر تے جا رہے نا پیغمبر علیہ السلام دے نال اور لوگ نبی دے صحابہ بھی نال لینا آقا علیہ السلام دے صحابی نے نال پرندیاں دے گھونسلے وچوں پرندے دے بچیاں نو چک لیا اللہ اللہ انہیں پرندیاں دے بچے چکے اور ایک پرندہ جڑا اینا دی جڑی ماں اینا پرندیاں دے اور میرے پیغمبر دے اس طرح سر مبارک دے اتے چکریاں پئی لگان دی ہے چکر لگائی جا رہی ہے اللہ اللہ میرے پیغمبر نے نگاہاں اٹھائیاں تے ویکھیا اے پرندہ زبانے اللہ دسدا ہے میرے آقا علیہ السلام فرماندے نے صحابہ کنے اس دے پرندے دے بچے چکے نے اے دے بچے کیوں اٹھائے نے ناب میرے آقا فرماندے نے اس پرندے نو بھی ویکھو نا پتہ کہ نبی احساس کرنے والا ہے نبی رحمت للعالمین نبی ہے میرے آقا فرماندے نے صحابہ اس دے بچیاں نو چھڑ دیو نا کتنا احساس میرے نبی نو امت دا آقا علیہ السلام نے فرمایا اور شام دا ٹائم ہو جائے نا اپنے بچیاں نو کرو نا کڈیا کرو وجہ کی ہے کہ اس وقت شیطان زمین تے پھیلے ہوندے نے میرے پیغمبر نے اس کو منع فرمایا احساس امت دا کیتا نا میرے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا اور جب تانوں کسے جگہ تے پیشاب کرنا پہ حاجت ہو جائے گا تسی کسے سوراخ دے کسے بیل دے نا اس طرح بیٹھ کے تے پیشاب نہیں کرنا کیوں ہو سکتا ہے دے وچوں کوئی موذی جانور نکلے تے تینوں نقصان پہنچا دے اتنا میرا نبی عزیز علیہ ما انتم حریص اور لوگوں میرا پیغمبر احساس کرنے والا میرا پیغمبر اثار کرنے والا یہی کہ میرے نبی نے دعوت دیتی ہے یہی کہ میرے پیغمبر نے آ کے پیغام دیتا ہے نا اور لوگوں اثار بہت بڑی عبادت ہے بہت بڑی نیکی جنا آؤ ذرا توجہ فرمایا جائے میرے آقا علیہ السلام امت دا احساس کس قدر کرنے والے رات دا وقت ہے نبی پاک علیہ السلام اس طرح نماز پڑھ دینے پہ سر سجدے اندر نبی پاک علیہ السلام نے رکھیا ہوئے ہے آقا علیہ السلام نہ روئی جا رہنے آقا علیہ السلام کی دے واسطے رو رہنے امت دے واسطے رو رہنے نا میرے آقا علیہ السلام نے کیا فرمایا تے میرے آقا نا ایک آیت پڑھی جا رہنے بار بار پڑھ دینے نا میرے پیغمبر پڑھی جا رہنے ان تو عذبہم فإنہم عبادک وإن تغفر لہم آقا بار بار پڑھی جا رہنے اللہ انہا بندیاں نو عذاب دے گا یہ بندے تے تیرے نینا اللہ انہا بندیاں نو عذاب دے گا بندے تے تیرے نینا چھپو آپ کر دے میں اللہ تو بڑا غفور الرحیم ہے اللہ تو بڑا عزیز علیہ اللہ تو بڑا رؤوف الرحیم ہے اللہ تو بڑا ہی رحیم تے کریم ہے وے اے میرے یا مالکا انہا بندیاں نو معاف کر دے میں
تے تیرا کی جانا ہے؟ میرے پیغمبر بار بار پڑھی جا رہے ہیں ان تو عذبہم فإنہم عبادک وإن تغفر لہم، بار بار پڑھی جا رہے ہیں۔ اللہ فرماندے نے جبرائیل جی رب جلیل کی آڈر کی حکم ہے، جبرائیل جلدی جانا، میرا پیغمبر روئی جا رہے ہیں، آنسو بہائی جا رہے ہیں، پوچھنا کی گل ہے وے، حالانکہ اللہ خود جانن والا ہے، اللہ تے علا کل شیء قدیر ہے، اللہ تے سمیع علیم ہے وے۔ اللہ فرماندے نے جبریل جانا، میرے آقا علیہ السلام کول آیا، آقا دے کول آ کے نا میرے پیغمبر دے کول آ کے عرصہ کرتا سونے کیوں روئی جا رہے ہو، کیوں انہا روئی جا رہے ہو، کیوں انی آہو بتا کری جا رہے ہو؟ آقا فرماندے نے منو اپنی امت دا خیال آ رہے ہے، امت دا احساس آ رہے ہے، اللہ میری امت دے بندیانو کیویں عذاب دے گا، اللہ میری امت نو کیویں عذاب دے گا، اللہ انہاں نو معاف کر دے۔ اور لوگو جبریل جاندہ جا کے آندہ سونے ربا تیرا نبی تے امت دے غم اندر روئی جا رہے ہیں، اللہ فرماندے نے سونے جبریل جانا میرے پیغمبر نو پیغام دے دے، والا سوفا یوتی کا رب کا بترزا، اللہ تینو راضی کر چھٹے گا سونے تو انو راضی کر دے گا۔ میرے پیغمبر علیہ السلام امت دے غم اندر امت دے احساس اندر راتاں نو اٹھ کے روندے رہے، اتنا احساس کرنے والا میرا نبی امت دا اتنا غم خار نبی، اللہ اللہ میرے آقا علیہ السلام نو اللہ نے 50 نمازاں دتیاں، گل بڑی مختصر کر کے سمجھانا چاہنا پھر میں اپنا موضوع شروع کرانا۔ نبی پاک علیہ السلام کتنا امت دا احساس کرنے والے، اللہ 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 نے 50 نمازاں دتیاں، موسیٰ علیہ السلام نے ملاقاتاں ہوئیاں، بار بار جاندے نے امت واسطے، بار بار چکر لگاندے نے نا، نمازاں 5 رہ جاندیاں نے، اوے بار بار چکر لگایا تے کی دے واسطے امت دے واسطے احساس امت دا رکھے نا۔ اللہ فرماندے نے سونیا لے کے 5 نمازاں چلے ہو لیکن ساڈا حکم نہیں بدلیا کردا، تیری امت نمازاں 5 پڑھے گی ثواب 50 دائی دیاں گا۔ اینا نبی ہمدرد، اینا نبی احساس کرنے والا، آؤ لوگ اس نبی نے تے اثار دا درس دیتا ہے، اگلے دیاں ضرورتاں پوریاں کرن دا درس دیتا ہے۔ قرآن آندنا وَيُسِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، آؤ پروانے ہو اثار اپنے اندر پیدا کرو نا، دوسریاں دا احساس اپنے دل اندر پیدا کرو نا۔ آج جو تیرے میرے دل اندر احساس ہوندہ، آج ساڈا پڑوسی کدے بھکھا نہ سوندا، آج تیرے میرے اندر احساس دا جذبہ پیدا ہوندہ، آج تیرے میرے پڑوس دے اندر کسے غریب دے بجلی دا میٹر نہ کٹیا جاندہ، آج تیرے میرے اندر احساس پیدا ہوندہ، یتیم بچے اور سڑکاں دے اتے نہ رول دے، آج تیرے میرے دل اندر احساس پیدا ہوندہ، کتے مسکین بچے این جناب ہوٹلاں دے کم کر دے نظر نام دے، تیرے دل اندر احساس ختم ہو گیا، اثار ختم ہو گیا۔ آویگنا اپنا پرا بیمار پہ ہے، کوئی انہوں دوائی لین واسطے تیار نہیں ہوندہ، برادری والے بھی لمبی بیماری بے کے منہ پھیر جاندے نے، اللہ اللہ، لیکن جو دو بندہ مر جاندہ ہے وہ تو سارے یاد نے آج روٹی ساڑھے اللہ جنازہ ہو جائے نا پھر سارے ہی کہندے نے آج دی رات روٹی ساڑھے بلو ہے گی، برادری والے کہندے نے، محلے والے کہندے نے، اور برادری محلے والے رشتہ دار ادو کتے مر جاندے نے جدو بندہ بیمار پیا ہوندا ہے، کیوں نہیں ہوتا احساس کر کے آندا
ਅੱਜ ਦੀ ਦਵਾਈ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਹੋਏਗੀ, ਅੱਜ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਖਰਚਾ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਹੋਏਗਾ, ਇਹਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਸਕੂਲਾਂ ਦੀਆਂ ਫੀਸਾਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਇਹਦੇ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਜਨਾਬ ਬਿੱਲ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਹੋਏਗਾ। ਉਹ ਬਿਮਾਰ ਪਿਆ ਰਹਿੰਦਾ, ਤੜਫਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਜਦੋਂ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਉਦੋਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਹੁਣ ਰੋਟੀ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਹੋਏਗੀ। अल्लाह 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 साडे अंदर इसार पैदा कर दे। आइए जरा तवज्जो फरमाया जे मेरे ते तुहाडे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत नू इसार दा सबक दिता है, लोगां दे कम आन दा सबक दिता है। और वीरे अपने रिश्तेदारां दे कम आया कर, अपने बिरादरी वालियां दे कम आया कर, गरीबां दे कम आया कर, यतीमां दे कम आया करना। आओ ना दिल अंदर इसार पैदा करो। मेरे तुहाडे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाने। एक बीबी आउंदी है आके ना, एक चादर बड़ी खूबसूरत है, चादर ते कढ़ाई कीती हुई अपने हाथ दे नाल बुन बुन के ना तैयार करके लेके आई है। ते मेरे पैगंबर नू भी चादर दी बड़ी जरूरत है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम नू भी चादर दी बड़ी जरूरत है। मेरे पैगंबर ने चादर लई है, चादर अपने जेबे तन फरमाई है। नबी पाक नू चादर बड़ी सोहनी पई लगदी है, नबी पाक ते चादर फबदी है पई। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इंज चादर लेके बैठे ने, एक परवाना उठ के आंदा सोनिया चादर ते बड़ी सोहनी पई लगदी है, चादर बड़ी अच्छी पई लगदी है। मेरे पैगंबर ने फरमाया तेनू जरूरत है? आंदा जी सोनिया जरूरत ते मैनू है वे। अल्लाह अल्लाह सहाबा दे वल वेखदे ने पै इन्ने चादर आखी है, नबी पाक ने चादर उतार के ते फौरन इनू दे छड्डी है। अपनी जरूरत नहीं वेखी, अगले दी जरूरत वेखी है, चादर इनू दे छड्डी है। एदा नाम एहसास है वे, एदा नाम ईसार है वे। अल्लाह अल्लाह मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने ईसार दा दर्स दिता। आओ हुण नबी दे घर वल तैनू लैके चलाना। मेरे पाक पैगंबर दा घर है अम्मा जी आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा। कौन अम्मी आयशा सदीका? आ सारे मोमना दी मां आयशा सदीका, कुल मोमना ते मुसलमाना दी मां आयशा सदीका, मेरी मां आयशा सदीका, तेरी मां आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा घर दे अंदर तशरीफ फरमा ले। एक रोटी है ते सारे दिन दा रोजा रखिया होया। अम्मा जी ने सारे दिन दा रोजा रखिया होया ते अफतारी दा वक्त करीब करीब है वे। अम्मा जी ने रोटी एक रखी है, बाहरों आवाज आउंदी है मैं भुखी बड़ी हां, बड़े दिन हो गए ने मैनू भुख बड़ी लगी है, खान नू कुछ है ते दे देना। अम्मा जी खादमा नू आंदी है लै जा रोटी ते जाके इनू दे आ। ए खादमा आंदी है ए ते अम्मा जान तुसी रोजा फतार करना घर के अंदर ते होर कोई चीज नहीं आवे। मेरी तेरी मां ने फरमाया ए आयशा अम्मा जी आयशा सिद्दीका तैयबा ताहिरा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमांदियां ने अपनी खादमा नू आखिया ए रोटी जेड़ी इनू दे छड़ना अल्लाह आप इंतजाम कर छड़ेगा। एदा नाम ईसार है वे, आप नू भी जरूरत है वे, रोजा भी सारे दिन दा रखिया, लेकिन सवाल ही आया ओदी जरूरत नू पूरा कर छड़िया। आओ लोगो अम्मा जी आयशा सदीका मेरे नबी दा घराना, मेरे नबी दा घर है वे। आ देखना किवें एक दूसरे दे काम आउना है, किवें एक दूसरे नाल इसार पैदा करना है। अज तेरे मेरे दिल विचों इसार खत्म हो गया। आओ लोगो पैगाम सुनिया जे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा घर है। अम्मा जी आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला ना बैठिया ने, बाहर एक औरत आई है नाल
ਉਹਦੇ ਦੋ ਬੱਚੀਆਂ ਨੇ ਨਾਲ, ਦੋ ਬੱਚੀਆਂ ਨਾਲ ਨੇ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰਦੀ ਹੈ अम्मा जी दे कोल बाग अंदर आउंदा तीन खजूरा या एक खजूर है वे बाहर का तीन खजूरा जेड़ियां ने घर विच मौजूद ने चुक के ते बीबी नू दे छड़िया और बीबी ने एक खजूर जेड़ी है अपनी एक बच्ची नू दिती है, दूजी खजूर दूसरी बच्ची नू दे दिती है। बच्चियां ने खजूरा खा लिया ते मां आप खजूर खान लगी ना, इंज बच्चियां अपनी मां वल वेख रही ने, ललचाई नजरां दे नाल वेख रही ने। और लोग मेरी मां आयशा सिद्दीका सारा मंजर वेखदी है पई ते मां जी आयशा सिद्दीका ने ना जदों मंजर वेख रही ने ना, इस मां ने वो खजूर आप नहीं खाधी, ओदे दो हिस्से कीते, एक ओनू खवा दिता बच्ची नू, एक इधर वाली बच्ची नू खिला दिता। एदा ना जे लोगो ईसार, एदा ना जे एहसास ना मेरे आका घर तशरीफ लेके आउंदे ने नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम अम्मा जी ने सारी एचड़ी गलबात सारी दसी ना, मेरे आका दे सामने सारा मंजर पेश कीता ते मेरे आका फरमांदे ने आयशा उस मां ने इतना बड़ा काम कीता, अल्लाह ने उस बीबी ते जहन्नम दी आग हराम कर छड़ी है। और एहसास पैदा करो, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया एक औरत फाहिशा औरत पहले वक्त अंदर बदकारा औरत आइए बदकारी करके जिस्म भी नपा के ते इस तरह गुजर रही है, कुएं के करीब एक कुत्ते के बच्चे नू वेखिया, वो जनाब गर्मी की शिद्दत तो प्यास की वजह तो इस तरह जमीन पे गारा वही चटी जा रहा है। बीबी दे दिल अंदर एहसास पैदा होया, इन्हें अपने पैर तो जूती उतारी, दुपट्टा लिया, बन के कुएं अंदर सुटिया, पानी कड़ के कुत्ते दे बच्चे नू पिलाई जा रही है। अर्शा तो आवाज आउंदी है और बीबी तेरा जिस्म भी नपा के तू खुद भी नपाक है, जिन्हों पानी पिलाया वो भी नपाक है, लेकिन काम इतना अल्लाह कीता, अल्लाह फरमांदे ने जा बीबी असी तेरे सारे गुनाह माफ कर छड़े। एहसास पैदा करो, ईसार पैदा करो, किसे दे कम आ जाया करो। आओ एक हदीस सुनिए ते बात खत्म करिए। मेरे बिरादर अकबर जनाब शेखैन तजदीद साहब तशरीफ ले आए ने, आओ जरा गौर फरमाया जे मेरे ते तुहाडे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने अल्लाह दा कल क़यामत वाले दिन दरबार लगा होएगा। मेरे आका फरमांदे ने एक पहले उम्मतां दे विचों एक बंदा जेड़ा ओ बंदा पेश होएगा ते अल्लाह फरमाएगा दस ना केड़ा अमल करके आया है, केड़ा नेकी दा काम लेके आया है। आखेगा अल्लाह माल बड़ा सी, लोग आउंदे सन सवाल करते सन ते मैं उन्हां नूं दे दिंदा सा। कोई बंदा आउंदा कर्जे दा सवाल करदा, मैं उन्हूं कर्जा दे दिंदा। वक्त तय हो जाता, उस वक्त वो कर्जदार आउंदा ना, आके आंदा यार मेरे कोलों कर्जा तेरा नहीं अदा किया जा रहा, मेरे हालात बड़े परेशान कोने, मेरे हालात बड़े तंग दस्त ने, मैनू तेरा कर्जा नहीं दिता जा रहा। अल्लाह अल्लाह मैं उन्हें वक्त दे दिंदा, वो फिर आउंदा फिर वक्त मंगदा, मैं फिर दे दिंदा। हत्ता कि वो बंदा कहंदा अल्लाह एक बंदा है उन्हें आके आखिया मेरे कोलों तेरा कर्जा नहीं दिता जाना, मेरे हालात बड़े परेशान ने ना, ते अल्लाह मैं उस बंदे नू मुआफ कर छड़िया। मैं आखिया जा तेनू कर्जा दा मुआफी दे दिती है, अज तू मैं किसी नू मुआफी नहीं दिंदे, असी ते कर्जा ले लईए। एक बारी कर्जा बड़े प्यार नाल ले लैने आ, बड़े नरम होके ले लैने आ, ते इरादा ही हुंदा सी किहड़ा देना, लेकिन लोगों इधर देखिया जे एहसास किनू कहंदे ने, इसार किनू कहंदे ने। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमांदे ने, अल्लाह फरमांदे ने ओए तू इतना इसार करदा है, मेरी उम्मत मेरे बंदियां दा इतना एहसास करदा है। अल्लाह फरमांदे ने जा तू साडे बंदियां नू मुआफ कीता, असी तैनू भी मुआफ कर छड़िया।
اور جے رب کو جنت چاہیے تے اپنے اندر احساس پیدا کرو، اپنے اندر ایثار پیدا کرو۔ حضرات بڑا اللہ کام ہے میرے تے تواڈے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اور لوگاں دے کم آیا کرو نا، لوگاں دے کم آیا کرو نا، کسے دا جناب کوئی کم آ جائے نا او دا کم کر دیا کرو، کوئی قرض لین آوندا تیرے کول آوے تے قرضہ دے دیا کر، کوئی یتیم بچے ویکھیا کرنا اودیاں فیساں نہیں پر ہو رہیاں، بچہ پڑھا لائق ہے سکول نہیں جا رہا، اپنے محلے اندر ویکھیا کرنا اودیاں فیساں ادا کر دیا کر، تیرے پڑوسی کوئی بچہ مدرسے اندر پڑھدا نا انہوں کتاباں دی ضرورت ہے انہوں کتاباں لے کے دے دیا کر، ایدہ نا تے ایثار ہے وے، کسے نو قرضہ دے دینا تے ایثار ہے وے، کسے دے کم آ جانا تے ایثار ہے وے۔ اوے بندے آجے بندے آپ تے کم آویں گا، رب کولو جنت ضرور پاویں گا، بندے آجے بندے آپ تے کم آویں گا، رب کولو جنت ضرور پاویں گا۔ ماپیانو راضی رکھنا، اور لوگ سنو نا میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا ہر ایک دے کم آیا کرو، میرا نبی تے اتنا رؤوف رحیم نبی ہے، میرا نبی تے کافران دے بھی کم آ جایا کردا، میرے پیغمبر نو پتہ لگدا کوئی یہودی بیمار ہے، ایک یہودی بچہ نبی پاک دی خدمت کردا، پتہ لگیا بیمار ہے نبی پاک او دا پتہ لین واسطے بھی ٹر گئے، اسی اپنا مولوی بیمار ہو جائے تو او دا پتہ لین جاندے، مولانا عتیق اللہ سلفی صاحب، عتیق اللہ عمر صاحب پروفیسر بیمار نے دعا کرو اللہ پاک سے تندرستی عطا فرمائے، تو آٹے عالم تو آٹے واسطے سرمایہ نے اینا دے کم آیا کرو پوچھیا کرو، اوے بندے آجے بندے آن تے کم آویں گا، رب کولو جنت ضرور پاویں گا۔ پہلا حق ماپیاں نو راضی رکھنا، خدمت کر کے نہ کدی اکنا، ماپے جن راضی ماپے جن راضی رب راضی پاویں گا، بندے آجے بندے آن دے کام آویں گا۔ اگلی گل غور نہ سنیا جائے، اوے بھکھیاں دے اٹھے جو احسان کردا، بھکھیاں دے اٹھے جو احسان کردا، یتیماں تے غریباں دا چپیٹ پردا، محشر نو نبی سونا گل نال لاوے گا، رب کولو جنت ضرور پاویں گا۔ آؤ ویریو کم آیا کرو ایک دوسرے دے، احساس کریا کر اپنے غریب پڑوسیاں دا، اپنے محلے دا اندر یتیمہ دا احساس کریا کرنا۔ آؤ ذرا توجہ فرمایا جناب میرے تے تواڈے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نا میرے آقا علیہ السلام نا تشریف فرما لے، ایک بندہ ہے انہیں آکے کلمہ پڑھے ہے مسلمان ہو جاندہ ہے تے نبی پاک نو آندہ ہے سونے آپ بھوک لگی ہے تے روٹی کھانی ہے۔ آقا علیہ السلام فرماتے نے بلال انہوں لے جاؤ، اللہ تے دے رسول دا مہمان ہے وے، انہوں سب تو پہلے میرے کارول لے جا۔ حضرت بلال لے کے گئے، ایک دروازہ دو دروازے دستک دیتے، فالو آج سالہ سال دے کران دے اندر دانے رکھ کے بھی رب دا شکر ادا نہیں کر دے،
साला साल दा रिज़्क जमा करके भी रब दा शुक्र अदा नहीं जे कर दे। इधर वेख कर किदा इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा कर है वे। अज दी सीरत नबी कॉन्फ्रेंस दा पैगाम लेके जा, एहसास पैदा कर, इसार पैदा कर। मेरे पैगंबर दे घर विचों किसे दे घर विचों भी खाना नहीं ना मिलदा, मेहमान फिर नबी पाक कोल आ जांदा है। अल्लाह दे नबी नू दसिया जांदा सोनिया तुहाडे घरां विचों ते खाना कोई नहीं मिलिया। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने इंज सहाबा बैठे ने, आका फरमांदे ने केड़ा बंदा ओए जेड़ा ये अल्लाह ते ओदे रसूल दे मेहमान नू खाना खलाए ना। हजरत अबू तला अंसारी सहाबी रजी अल्लाह तआला नु खड़े हुए आंदे ने सोनिया मैं इनू खाना खिलावांगा। अल्लाह दे नबी जी मैं तुहाडे मेहमान नू खाना खिलावां लैके ते घर वाल चला गया ते पता इनू भी कोई नहीं, घर विच रोटी भी है वे के नहीं। अल्लाह अल्लाह, लेकिन जज्बा इसार एहसास में किया जे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा सहाबी घर लैके गया, गल बस खत्म हो लगी है। इन्हें जनाब घर जाके ना इन्हें अपनी बीवी नू पुछया दस बई घर दे अंदर कोई चीज है वे? इन्हें आख्या जी सिर्फ तुहाडी रोटी है या बच्चियां दी है वे, इस तो वध कोई नहीं। इन्हें आख्या अल्लाह ते ओदे रसूल दा मेहमान आया ते ओनू असीं पेट भर के खाना खिलाना है। ते कमरे दे अंदर जदों रोटी रखे ना ते दीवा बंद कर दी, बच्चियां नू सुला देई, दीवा बत्ती बुझा देगी, फूका मार देगी, दीवा बत्ती बुझ जाएगा। मैं उहदे नाल बिस्मिल्लाह पढ़ के मुंह लाई जावांगा। अल्लाह ते उहदे रसूल दा मेहमान रोटी खाई जाएगा तो यही समझेगा कि ये सहाबी भी मेरे नाल खाई जा रहे हैं। वो आप सारी रात भुखा रहा, बच्चे भुखे रहे, अल्लाह ते उहदे रसूल ने मेहमान नू पेट भर के खाना खिलाया। और लोगों एदा ना एहसास है वे, एदा ना ईसार है वे। अज साडे मुआशरे दे अंदरों एहसास ते ईसार खत्म होंदा जा रहे हैं। अल्लाह करे साडे अंदर पैदा हो जाए, एहसास पैदा हो जाए, ईसार पैदा हो जाए। गरीबा ते यतीमा दे कम आने वाले बन जाइए, मिसकीना दे कम आने वाले बन जाइए, अपने भरावां दी जरूरत दे कम आने वाले बन जाइए, बीमारां ते दुखी दे असी हमदर्द बन जाइए। लोगों यही है सीरत नबी दा सबक। अल्लाह को दुआ है अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना जो उलमाए किराम खुतबा इज़ाम तशरीफ लाए और उनके साथ जो अहबाब तशरीफ लाए, मैं तमाम को दिल की अता गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। यकीनन बड़ी खुशी की बात है कि आप सीरतुन नबी कॉन्फ्रेंस में तशरीफ लाए हैं। अल्लाह ताला आपके नेक जज्बात, आपकी नेक तमन्नाएं, आरज़ुएं, ख्वाहिशात को पाया तकमील तक पहुंचाए और सीरतुन नबी कॉन्फ्रेंस सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस में शिरकत, इसके सिले में क़यामत के दिन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हाथों से हौज़े कौसर का जाम नसीब फरमाए। मैं अहबाब से गुजारिश करूंगा थोड़ा सा आगे तशरीफ ले आए ताकि जब बाद में कोई साथी आए आपके लिए दिक्कत न हो। अभी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ कायदे अहले हदीस यूथ फोरस पंजाब के जनरल सेक्रेटरी वाइज़े खुशलहान मुकर्ररे ज़ीशान हजरत मौलाना शेखैन तौहीदी साहिब हाफिज़हुल्लाहु तआला वरआ आपके सामने खिताब फरमाएंगे। वो अहबाब जो बाहर खड़े हैं उनसे गुजारिश है
کہ اللہ کے گھر تشریف لائیں، قرآن و حدیث کی باتوں کو سماعت فرمائیں۔ یقیناً اللہ کے گھروں میں بیٹھنا یہ سعادت بھی ہے، یہ ثواب بھی ہے، اور یہاں بیٹھنے سے اللہ کی برکات اور رحمتوں کا نزول بھی ملتا ہے۔ تشریف لائیں، قرآن و حدیث پر مبنی گفتگو کو سماعت فرمائیں۔